खुदावंद यसु मसीह के अजीम और जलाली बाबरकत नाम में आप सबके सामने हो। खुदा जो है वो आप सबको बहुत ज़्यादा ब्लेस करे और बरकत पर बरकत दे। आज हम खुदावंद के कलाम में से जो है वो ज़बूर की किताब को जो है वो सीख रहे हैं और अब हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से ज़बूर 50 देखेंगे। हालेलुया। कलाम मुक़द्दस में लिखा है हकीकी इबादत। आज हम सीखेंगे कि हकीकी इबादत आखिर होती क्या है और कलाम मुक़द्दस में ये हकीकी इबादत मतलब किस तरह से जो है वो लिखी गई है। रब खुदावंद खुदा ने कलाम किया। क्या लिखा हुआ है? रब खुदावंद खुदा ने कलाम किया और मशरिक़ से मगरिब तक दुनिया को बुलाया। और क्या किया? मशरिक़ से मगरिब तक जो है वो दुनिया को बुलाया। किसने बुलाया है? रब खुदावंद ने। और भी कलाम मुक़द्दस में लिखा है सयून से जो हुस्न का कमाल है खुदा जलवागर हुआ है। आमीन। सयून से जो हुस्न का कमाल है खुदा जलवागर हुआ है। हमारा खुदा आएगा और खामोश नहीं रहेगा। आमीन। हमारा खुदा आएगा और खामोश नहीं रहेगा। आज आपका खुदा जो है वो आपसे हम कलाम हो रहा है कि आपका खुदा आएगा और खामोश नहीं रहेगा और आपके तमाम तर दुश्मनों को जितने भी जो है वो आप लोगों को जो है वो दुख पहुंचा रहे हैं या तकलीफ़ दे रहे हैं, खुदा जो है वो उन सबको ख़त्म कर देगा। आमीन। हालेलुया। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है आग उसके आगे आगे भस्म करती जाएगी। आमीन। हमारा खुदा जो है वो जोरावर है। जब खुदा मूसा को दिखाई दिया था तो क्या बता? जल्दी हुई आग की झाड़ियों में खुदा दिखाई दिया था। खुदा जो है वो जब आएगा तो आग जो है वो आगे आगे जो है वो भस्म करती जाएगी। आमीन। और उसकी चारों तरफ बड़ी आंधी चलेगी। हालेलुया। हमारा खुदा जोरावर है। हमारा खुदा जो है वो कादिर मुतलक है। फिर कलाम मुक़द्दस में लिखा है अपनी उम्मत की अदालत करने के लिए वो आसमान और ज़मीन को तलब करेगा। क्या करेगा? वो अपनी उम्मत की अपने लोगों की अदालत करने के लिए आसमान और ज़मीन को तलब करेगा, उनको बुलाएगा और उनसे जो है वो खुदा जो है वो पूछेगा। हालेलुया। किसकी अदालत करने के लिए? अपनी उम्मत की अपने लोगों की। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि मेरे मुकस्सों को मेरे हजूर जमा करो। यानी कि वो लोग जो खुदा के हैं, खुदा चाहता है कि मेरे हजूर उनको जमा करो। हम सब जो है वो इकाई के रूप में होकर जो है वो दुआ करें, खुदा के हजूर जमा हो जाए। आमीन। ज़बूर 50 जो है वो बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही जो है वो बेहतरीन तौर पर जो है वो बयान किया गया है कि खुदा हमारी जो है वो हमसे क्या चाहता है। आमीन। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि मेरे मुकस्सों को मेरे हजूर जमा करो। मेरे मुकस्सों को मेरे हजूर जमा करो जिन्होंने कुर्बानी के ज़रिए से मेरे साथ अहद बांधा। मेरे वो लोग जो खुदा के हजूर कुर्बानी लेकर आते हैं, वो लोग जो खुदा के हजूर जो है उसके काम के लिए उसकी खिदमत के लिए अपनी कुर्बानियों को देते हैं। खुदा क्या कह रहा है कि उनको मेरे हजूर लेकर आओ, जो अपने वक्त की कुर्बानी देते हैं, जो अपनी चीज़ों की कुर्बानी दे देते हैं, जो अपने आप की कुर्बानी दे देते हैं। बहुत सारे जो खुदा के खादिम हैं वो अपनी ज़िंदगी खुदा के हजूर दे देते हैं। हमें जब हम अपनी ज़िंदगी खुदा के हजूर दे देते हैं, इसका मतलब है कि हमने अपनी ज़िंदगी खुदा के हजूर कुर्बान कर दी। हमें और जब कभी मौका मिलता है तो हम जो है वो अपनी ज़िंदगी को क्या करते हैं? हम खुदा के लिए जो है वो दे देते हैं। जो है हम चाहते हैं कि खुदा का नाम ऊँचा, उसका कलाम ऊँचा और हम उसका इनकार नहीं करते, बल्कि हम क्या करते हैं? हम कहते हैं कि हमारी जान भी जाए लेकिन हम अपने खुदा का इनकार नहीं करेंगे। तो इससे क्या होता है? हमने जो है वो अपनी ज़िंदगी क्या की है? खुदा के लिए कुर्बान कर दी। हालेलुया। और क्या आपका खुदा आपके लिए जो है वो ज़िंदगी का ताज नहीं रखा हुआ? उसने रखा हुआ आपके लिए। जब आपने जो है वो अपना सब कुछ खुदा को दे दिया तो खुदा ने जो है वो ज़िंदगी का ताज आपके लिए रखा हुआ है। हमें फिर कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है और आसमान उसकी सदाकत बयान करेगी। हालेलुया। क्या लिखा हुआ है? आसमान जो है वो उसकी सदाकत बयान करेगी। आसमान में जो वो खुदा की तारीफ़ को, खुदा के जो है वो चीज़ों को जो है क्रिएटिविटी को जो है वो बयान करता है। हमें जब हम आसमान की तरफ देखते हैं तो हम देखते हैं कि
خدا نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ ہر چیز کو بنایا ہے، خدا نے کس طرح سے جو ہے وہ ساری چیزوں کو بنایا ہے اور بہترین طور پر بنایا ہے، آمین۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے کیونکہ خدا آپ ہی انصاف کرنے والا ہے، آمین۔ وہ انصاف کرنے والا ہے، وہ دل اور گردے گردے کو جاننے والا ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے کہ ہمارے دل میں کیا ہے، وہ ایک ایک بات کو جانتا ہے۔ ہم انسان کے سامنے جو ہے وہ کچھ چیزیں چھپا سکتے ہیں، لیکن جو خدا باپ جانتا ہے ہمارے دل کی ہر ایک بات کو، ہر ایک چیز کو، کہ ہمارے اندر کیا ہے، ہم کسی کے بارے میں کیا سوچیں کیا نہیں سوچیں۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں کسی بات پہ سیٹ تھی، تو تب میں یوں بیٹھی ہوئی تو خدا نے مجھے بولا کہ آسمان کی طرف دیکھ۔ جب میں نے آسمان کی طرف دیکھا تو آسمان بالکل کلیئر تھا، بہت ہی خوبصورت تھا۔ تو خدا نے کہا کہ تیرا دل بھی ایسے ہی صاف ہونا چاہیے، کسی کے لیے ذرا سا بھی کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ جب ہم دعا کرتے ہیں، جب ہم خدا کے کلام کو بیان کرتے ہیں، جب ہم خدا کے ساتھ چلنے کا جو ہے وہ عہد باندھ رہے ہیں، جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے بچے ہیں، تو پھر ہمیں اپنے دل کو پاک رکھنا ہے، تبھی ہماری دعا قبول ہوگی، آمین۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں دل کو پاک رکھنا ہے، ہمیں جو ہے وہ خدا پر ایمان اور بھروسہ ہمیشہ رکھنا ہے، آمین۔ اور لکھا ہوا ہے کیونکہ خدا آپ ہی انصاف کرنے والا ہے، اے میری امت سن۔ خدا کہہ رہا ہے اے میری امت سن، اس کا مطلب ہے اے میرے لوگوں سنو، آمین۔ میں کلام کروں گا، آمین۔ خدا کہہ رہا ہے کہ میں کلام کروں گا، اور یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ خدا ہم سے بات کرے، خدا ہم سے ہم کلام ہو۔ اور اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا، اور یہ کہہ رہا ہے کہ اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا۔ اسرائیل یعنی خدا کی قوم، خدا کے لوگ، آمین۔ اور ہم سب جانتے ہیں، اور میں اس بات کی اقرار کرتی ہوں کہ میں اسرائیل ہوں، میں خدا کی قوم، میں خدا کا جو ہے وہ خدا کا بیٹا ہوں، آمین، خدا کی بیٹی ہوں، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ خدا کا بیٹا کہلاتا ہے، خدا کا جو ہے وہ لوگ کہلاتے ہیں، آمین۔ پھر کلام مقدس میں لکھا ہے اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا، خدا تیرا خدا میں ہی ہوں۔ خدا کہہ رہا ہے میں ہی تیرا خدا ہوں، میرے سوا کوئی نہیں ہے۔ کسی کے سامنے مت جھکنا، چاہے حالات جیسے بھی آ جائیں، جتنی بھی مشکلیں آ جائیں، ہمیں کسی کے سامنے نہیں جھکنا، صرف اپنے خدا کے قدموں میں جھکنا ہے۔ جب ہم اس کے قدموں میں جھکیں گے، وہ ہمیں کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکنے دے گا، وہ ہمارے لیے جنگ لڑے گا، اور جب وہ جنگ لڑے گا تو وہ فتح سے بھر کر ہمیں غلبہ بخشے گا، آمین۔ اور پھر کلام مقدس میں لکھا ہے اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا، کیا کروں گا؟ میں تجھ پر گواہی دوں گا۔ خدا کہہ رہا ہے میں تجھ پر گواہی دوں گا، اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا، ہاللیلویا۔ پھر خدا کہہ رہا ہے اے اسرائیل میں تجھ پر گواہی دوں گا، خدا تیرا خدا میں ہی ہوں۔ خدا کہہ رہا ہے کہ میں تیرا خدا میں ہی ہوں، میں تجھے تیری قربانیوں کے سبب سے ملامت نہیں کروں گا، آمین۔ خدا کہہ رہا ہے میں تجھے ملامت نہیں کروں گا، اور تیری سوگتنی قربانیوں کو برابر میرے سامنے رہتی ہے۔ خدا کہہ رہا ہے کہ تیری جتنی بھی سوگتنی قربانیاں وہ برابر میرے سامنے رہتی ہے، میں انہیں یاد کروں گا، اور میں کیا کروں گا؟ ان کے جو ہے وہ انہیں یاد کر کے جو ہے وہ تیرے لیے جو ہے وہ بہترین پلان کروں گا، آمین۔ بھی کلام مقدس میں لکھا ہے نہ میں تیرے گھر بیل لوں گا نہ تیرے باڑے سے بکرے، کیونکہ جنگل کا ایک ایک جانور اور ہزاروں پہاڑ کے چوپائے میرے ہی ہیں۔ خدا کہہ رہا ہے کہ میں تیرے جو ہے وہ جو ہے گھر سے بیل بھی نہیں لوں گا، اور تیرے باڑے سے بکرے بھی نہیں، بلکہ جنگل کے ہر جانور سب کچھ جو ہے وہ میرا ہی ہے۔ خدا کہہ رہا ہے کہ سب کچھ میرا ہے، آمین۔ اور بے شک اس دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ خدا ہی کی ہے۔ اور پھر کلام مقدس میں لکھا ہے میں پہاڑوں کے سب پرندوں کو جانتا ہوں۔ خدا کہہ رہا ہے کہ میں پہاڑوں کے سب پرندوں کو جانتا ہوں۔ خدا جانتا ہے کہ پہاڑ کے جتنے بھی پرندے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اور میدان کے درندے میرے ہی ہیں، ہر چیز خدا کی ہے، کیونکہ خدا زوراور ہے، کیونکہ خدا قدرت والا ہے، اور وہ جلال سے بڑا خدا ہے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔